कामरान की जिंदगी अब एक ऐसा सुनसान रास्ता इख्तियार कर चुकी थी जहां से निकलने का कोई आसान रास्ता न था। पहले वो सिर्फ एक केस में उलझा था, लेकिन अब लग रहा था जैसे हर तरफ से दीवारें उसके गिर्द खड़ी हो गई हैं और हर दीवार उसके सर पर गिरने को तैयार है। पुलिस इंस्पेक्टर की मौजूदगी ने उसके लिए हालात को मजीद पेचीदा कर दिया था। इंस्पेक्टर की आंखों में जो शिद्दत और हतमी यकीन था, उसने कामरान के दिल में बेचैनी के बीज बो दिए थे। वो जानता था कि अब छुपने या बहाने बनाने का कोई रास्ता बाकी नहीं रहा। शफीक, जो कभी उसका दोस्त और माऊन था, अब उसका सबसे बड़ा खौफ बन चुका था, क्योंकि इंस्पेक्टर को यह हकीकत मालूम हो गई थी कि शफीक ने कामरान से पैसे लिए थे ताकि उसकी पर्दापोशी की जा सके। पुलिस ऑफिसर की सख्त आवाज़ उसका हर लफ्ज़ जैसे कामरान के सर में गूंज रहा हो, और हर लफ्ज़ के साथ उसके लिए एक नए खौफ और परेशानी के दरवाजे खुल रहे थे। तुमने कामरान की पर्दापोशी करने के लिए कितने पैसे लिए? ये सवाल सीधा और बेरहम कामरान की जिंदगी का सबसे कड़वा लम्हा बन गया। शफीक ने फौरन इनकार किया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आपको गलत इन्फॉर्मेशन मिली है। मगर कामरान जानता था कि अब बात सिर्फ शफीक के इनकार पर ख़त्म नहीं होने वाली। पुलिस ऑफिसर अपनी जगह मजबूत खड़े होकर बोला, ये बात अब मुझ पर छोड़ दो और तुम फिक्र करो अपनी इज्जत, अपनी नौकरी और अपनी जान की, क्योंकि इस केस की इंक्वायरी अब खुद मैं करूंगा। तुमने एक मजलूम लड़की पर जुल्म किया और कामरान से पैसे भी लिए, इसका जवाब तुम्हें खुद देना होगा। ये कड़वी हकीकत कामरान के लिए एक छुरी की तरह थी जो उसके दिल में गहरा उतर रही थी। कामरान अब मुकम्मल तौर पर हर तरफ से फंस चुका था। अदालत की तरफ से ये हुक्म आया कि अगली पेशी पर रोगत को भी पेश किया जाए। ये बात कामरान के लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी, क्योंकि वो जानता था कि रोगत किसी भी किस्म की साजिश या दबाव में आने वाला नहीं है। पहले वो रोहत के पास गया, उम्मीद की एक किरण के साथ कि शायद वो इसके हक में बयान दे दे, मगर रोहत ने साफ और सख्त लहजे में जवाब दिया, मेरी बीवी जो कहेगी मैं वैसा ही करूंगा। इसका ये जवाब कामरान के लिए एक धचके से कम न था। कामरान की दिल की धड़कन तेज हो गई और उसके हाथ कांपने लगे। वो जानता था कि अब मनीषा को मनाना वाहिद रास्ता है जो शायद उसकी उम्मीदों को जिंदा रख सके। वो मनीषा के पास पहुंचा, दिल में एक आखिरी उम्मीद की किरण लिए कि शायद वो नर्म हो जाए, मगर मनीषा ने उसकी हर कोशिश को मुस्तरद कर दिया। मैं तुम्हारा साथ कभी नहीं दूंगी और ना ही रोहत को तुम्हारे हक में गवाही देने दूंगी। अगर तुम केस जीतना चाहते हो तो अपने बलबूते पर जीतो। उसकी ये बातें कामरान के दिल में जबरदस्त मायूसी की लहर पैदा कर गईं। कामरान ने मनीषा को मनाने की कोशिश की। उसके अंदाज में आजिज़ी और पैसे देने की आमादगी जाहिर थी। मैं सहर से माफ़ी मांगूंगा, उसके पांव पड़ूंगा और जितनी रकम चाहे वो दूंगा, बस तुम मेरी डील करा दो। मगर मनीषा के लहजे में एक मजबूती थी जो उसकी हर कोशिश को नाकाम बना रही थी। ये केस कोर्ट में होगा, हम तुम्हें कोर्ट में देखेंगे, और हमने ये केस तुम्हारे पैसे लेने के लिए नहीं लगाया, और ना ही हम चाहते हैं कि तुम्हारे आगे घुटने टेक दें। ये केस सहर जीतेगी क्योंकि वो सच्ची है। मनीषा ने कहा, और ये अल्फाज कामरान के लिए एक ऐसा सच साबित हुए जो उसे अपनी तमाम चालाकियों और दबाव के हरबों के बावजूद शिकस्त खोर्दा कर गया। कामरान की जिंदगी अब एक ऐसे संगीन मोड़ पर थी जहां हर तरफ से खतरात और मायूसियां उसके गिर्द घूम रही थीं। उसने आखिर में बुखारी साहब से भी राब्ता किया, मगर बुखारी साहब ने भी बात को सोच समझकर टाल दिया, जैसे वो किसी भी किस्म की मुदाखलत से गुरेज कर रहे हों। कामरान के दिल में मायूसी और खौफ की लहर इतनी बढ़ चुकी थी कि वो हर लम्हा ये सोच रहा था कि आगे क्या होगा। हर रास्ता जो कभी उसके लिए मुमकिन था अब बंद हो चुका था, और हर शख्सियत जो कभी उसका सहारा बनी अब उसकी मुश्किल में इजाफा कर रही थी। कामरान की ज़हनी कैफियत एक तूफान की तरह हिल रही थी। हर लम्हा उसे ये एहसास दिला रही थी कि उसके पास बस एक ही रास्ता बचा है, और वो ये कि वो अपनी नाकामी और हालात का मुकाबला करे। लेकिन वो अपने अंदर इतनी हिम्मत और ताकत तलाश नहीं कर पा रहा था। कामरान की हालत हर लम्हा बदतर होती जा रही थी। उसके दिल में खौफ और बेचैनी की लहर इतनी शदीद हो गई थी कि वो अपने अमाल और फैसलों पर सवाल उठाने लगा। अदालत की हर नई हिदायत, हर नया हुक्म उसे एक ऐसे करब में धकेल रहा था जहां से वापसी का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था। उसने सोचा कि शायद बुखारी साहब की मदद से कुछ हल निकल आए, मगर बुखारी साहब ने भी बात को टाल दिया, जैसे वो भी उसकी मुश्किलात में मजीद मुदाखलत करने से खौफजदा हों। कामरान अब खुद को मुकम्मल तौर पर तन्हा महसूस कर रहा था, और हर तरफ से दबाव उसकी रूह पर भारी हो रहा था। उसने कई बार कोशिश की कि मुन्निशा और रोहत को राजी कर ले, लेकिन हर बार उसकी उम्मीदें टूटकर खाक में मिल गईं। मुन्निशा की मजबूती और सच्चाई ने उसे ये एहसास दिला दिया कि अब सिर्फ धोखे और पैसों की ताकत कामरान के लिए कारगर नहीं रहेगी। वो जान चुका था कि सहर की सच्चाई और हौसले के सामने वो हर हरबे में नाकाम है।
اس کے دل میں خوف، ندامت اور شرمندگی کی ملی جلی کیفیت نے اسے ہر لمحہ ایک ایسے اندھیرے میں دھکیل دیا جہاں سے روشنی کی کوئی کرن دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ کامران کی تمام منصوبہ بندی، دباؤ ڈالنے کے حربے اور ہر کوشش ناکام ہو چکی تھی۔ اب عدالت کی اگلی پیشی کے لیے تیاریاں ہو رہی تھیں، اور کامران کو احساس ہو چکا تھا کہ سچائی کے سامنے ہر جھوٹ اور ہر سازش بے معنی ہے۔ اس نے اپنے دل میں بار بار سوچا کہ اگرچہ وہ ہر طرف سے پھنس چکا ہے، مگر اب اس کے پاس صرف ایک ہی راستہ بچا تھا، اور وہ ہے اپنی تمام غلطیوں اور ناکامیوں کو قبول کرنا اور حقیقت کے سامنے سر جھکانا۔ ہر لمحہ اسے یہ احساس دلا رہا تھا کہ انصاف کی لڑائی صرف سچائی کی طاقت سے جیتی جا سکتی ہے، اور اس کی تمام دھوکہ بازی، دباؤ اور سازشیں اب اسے کہیں بھی نہیں لے جا رہیں۔ کامران کے لیے یہ لمحہ ایک سنگین موڑ بن گیا تھا، جہاں اسے اپنے اندر کے تمام جذبات، خوف اور ندامت کا مقابلہ کرنا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اب وہ کسی پر اعتماد نہیں کر سکتا، نہ شفیق پر، نہ بخاری صاحب پر، نہ منیشا اور روہت پر۔ سب نے اسے یہ احساس دلا گیا تھا کہ اب کوئی بھی مداخلت یا سازش اس کے حق میں نہیں ہو سکتی۔ کامران کے لیے یہ لمحہ ایک ایسا امتحان تھا جس میں اس کے اندر کے تمام جذبات ایک ساتھ ٹکرا رہے تھے، اور اب حالات مزید پیچیدہ اور سنجیدہ ہو گئے تھے، کیونکہ پولیس انسپکٹر نے شہر کے وکیل بینش سے ملاقات کی تاکہ کیس کی تمام حقیقت سے آگاہ ہو سکے اور اسے عدالت میں مکمل شفافیت کے ساتھ آگے بڑھا سکے۔ بینش نے انتہائی باریکی اور تفصیل کے ساتھ پولیس افسر کو بتایا کہ کس طرح شفیق کامران کے کیس میں ملوث تھا، کس طرح اس نے کامران سے پیسے لیے، اور یہ کہ یہ معاملہ صرف شفیق تک محدود نہیں بلکہ بخاری صاحب بھی اس سازش میں شریک ہیں اور مظلوم لڑکی سحر کا کسی طرح بھی ساتھ نہیں دے رہے۔ بینش نے ہر چھوٹے واقعے، ہر دھوکے اور دباؤ کے بارے میں مکمل معلومات فراہم کی تاکہ پولیس افسر خود کیس کے ہر پہلو کو جان سکے اور انصاف کے لیے درست قدم اٹھا سکے۔ یہ سن کر پولیس افسر جیسے آگ بگولا ہو گیا، کیونکہ وہ ایک شریف النفس، نیک اور سیدھا انسان تھا، اور اس کے دل میں یہ عزم پیدا ہوا کہ وہ سحر کی ہر صورت میں مدد کرے گا اور اس کے حق میں کارروائی یقینی بنائے گا۔ پولیس افسر جانتا تھا کہ اب کامران کسی بھی صورت میں آسانی سے نہیں بچ سکتا اور عدالت میں سچائی کے سامنے ہر جھوٹ بے بس ہو جائے گا۔ اس کی ذہن میں واضح ہو گیا تھا کہ روہت کو بھی عدالت کے حکم پر پیش ہونا ہے اور اسے بیان دینا ہے، اور یہ فیصلہ کہ وہ کس کے حق میں بیان دے گا پورے کیس کی سمت طے کرے گا۔ اس کے دل میں انصاف اور سچائی کے لیے جو جذبہ پیدا ہوا تھا وہ واضح کر رہا تھا کہ مظلوم کی مدد اور سچائی کی حفاظت ہر قیمت پر ضروری ہے، اور ہر سازش اور دباؤ کے باوجود وہ سحر کے حق میں کھڑا رہے گا۔ پولیس افسر کے ذہن میں ایک عزم پیدا ہوا کہ اب کسی بھی قسم کی رکاوٹ یا دباؤ اسے انصاف کے راستے سے نہیں ہٹا سکتا، اور وہ اپنی پوری قوت اور وسائل استعمال کرے گا تاکہ سحر کو ہر طرح سے تحفظ اور انصاف مل سکے۔ یہ لمحہ نہ صرف کیس کے لیے اہم تھا بلکہ تمام کرداروں کی تقدیر بھی اسی فیصلے پر منحصر تھی۔ کامران کی حالت ہر گزرتے لمحے کے ساتھ مزید نازک اور خطرناک ہو چکی تھی۔ اس کی تمام چالاکیاں اور دباؤ اب بے اثر ہو چکے تھے، اور وہ ہر لمحہ یہ سوچ رہا تھا کہ آنے والے دنوں میں عدالت میں پیش ہونے والا بیان اس کی تقدیر کا فیصلہ کرے گا۔ آئندہ ہونے والے واقعات، کرداروں کے فیصلے اور عدالت میں پیش ہونے والا ہر بیان اس کہانی کی سمت اور ہر کردار کے مستقبل کا تعین کرے گا، اور یہی لمحہ سچائی اور انصاف کا اصل معیار بنے گا۔